बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो हम लोग पढ़े थे किसके बारे में अब तक? मुरक्कब के बारे में। मुरक्कब के बारे में पढ़ चुके थे। मुरक्कब किसको कहते हैं वो भी पढ़ चुके हैं। फिर मुरक्कब की कितनी किस्में वो बताए थे। और मुरक्कब की एक किस्म है मुरक्कब तौसीफ़ी। क्या है? मुरक्कब तौसीफ़ी। मुरक्कब तौसीफ़ी कहते किसको हैं? वो बताए थे कि मुरक्कब तौसीफ़ी कहते हैं जो मौसूफ़ सिफ़त से मौसूफ़ सिफ़त के जुमले मिलकर बने। मुरक्कब तौसीफ़ी ऐसे मुरक्कब को बोलते हैं। मुरक्कब तौसीफ़ी ऐसे मुरक्कब को बोलते हैं जिसमें किसी इसमें ज़ात या कोई सिफ़त या हालत या कैफियत की बोलते हैं जिसके अंदर किसी इसम की हालत कैफियत वगैरह बयान की जाए। मुरक्कब तौसीफ़ ऐसे मुरक्कब को बोलते हैं जिसमें किसी इसम की हालत कैफियत वगैरह बयान किया जाए, यानी कि उसकी क्या हालत है, क्या कैफियत है। जैसे ज़ैदुन अल आलिम, ज़ैदुनिल आलिम, आलिम ज़ैद, आलिम होना। और अगर इसी को हम ये कर दें ज़ैदुन आलिमुन, तो ये मुब्तदा खबर हो जाएगा। ये मौसूफ़ सिफ़त मुरक्कब तौसीफ़ी नहीं रहेगा, क्योंकि मुरक्कब तौसीफ़ी किसको क्या पढ़ाए थे आपको? मुरक्कब तौसीफ़ी कहते हैं किसकी किस्म है? मुरक्कब नाकिस की। नाकिस की क्या किस्म? मुरक्कब नाकिस की दो किस्म, मुरक्कब तौसीफ़ी, मुरक्कब इजाफी। और अब यहाँ मुरक्कब तौसीफ़ी के बारे में कहते हैं। अगर हम मुरक्कब तौसीफ़ी नाकिस को कहते हैं गैर मुफीदा को, और ये गैर मुफीदा, ये ज़ैदुन आलिमुन गैर मुफीदा नहीं होगा। ज़ैदुन आलिमुन क्या हो जाएगा? मुफीदा हो जाएगा। और मुफीदा किसकी किस्म आते हैं? मुरक्कब ताम की। और हम पढ़ के किसकी रहे? मुरक्कब नाकिस की। मुरक्कब नाकिस की एक किस्म क्या है? मुरक्कब तौसीफ़ी। और मुरक्कब तौसीफ़ी की मिसाल क्या आएगा? ज़ैदुन अल आलिम। क्यों ज़ैदुन आलिम? क्योंकि ज़ैद न के मारिफा है, अल आलिम को भी मारिफा लाएंगे। क्योंकि आप पढ़े हैं कि मौसूफ़ सिफ़त में 10 चीज में से 4 चीज के मुताबिकत होना जरूरी है। 10 चीज क्या है? मुताबिकत मौसूफ़ सिफ़त क्या है? 1 एराब, रफ़ा, नसब, जर। दूसरा क्या है? एराब, रफ़ा, नसब, जर हो गया। मुज़क्कर, मुअन्नस, मुज़क्कर मुअन्नस, रफ़ा, नसब, जर। उसके बाद क्या हुआ? कितना हुआ? 5। उसके बाद वाहिद तस्निया जमा, वाहिद तस्निया जमा, वाहिद तस्निया जमा कितना हुआ? 8। रफ़ा एराब, मुज़क्कर मुअन्नस, वाहिद तस्निया जमा, और क्या चीज़? और बोलो बच्चों, और क्या चीज़ है? रफ़ा नसब जर, एराब, वाहिद तस्निया जमा, और क्या चीज़ है? बोलो तारीफ़ व तनकीर, तारीफ़ ओ तनकीर। तारीफ़ व तनकीर मतलब मारिफा और नकीरा। ये 10 चीज़ों में बैक वक्त 4 चीज़ें पाई जाएंगी। बैक वक्त 4 चीज़ें, जैसे देखो ज़ैद वाहिद है, अल आलिम वाहिद,
زید معرفہ ہے، عالم معرفہ، اس کو معرفہ نکرہ کر لو، معرفہ نکرہ بھی اسی میں یہی ایک ہے. یہ کیا ہے؟ معرفہ، یہ بھی معرفہ، یہ واحد، یہ واحد، یہ معرفہ، یہ معرفہ، یہ اس کا یہ دونوں اس پر بھی یہ معرفہ ہے تو یہ بھی معرفہ. اس کے بعد یہ مذکر تعریف ہے، یہ بھی معرفہ، یہ معرفہ. یعنی ہر چیز میں جیسا یہ رہے گا ویسا، جیسے القلم الجید، عمدہ قلم. اور اگر ہم کہہ دیں القلم جید، یہ مرکب ناقص نہیں بچے گا، مرکب تام ہو جائے گا. ایک چیز اور سمجھیے، مرکب توصیفی میں دو چیز کا ہونا ضروری ہے. نمبر ایک صفت، موصوف. موصوف کہتے ہیں جو اس میں ذات ہوتا ہے، اس میں ذات کو موصوف کہتے ہیں. اور صفت اچھائی، صفت کسی اسم کی، یعنی کسی اسم سے اچھا کہ اس میں ذات کی، اس میں ذات کی جو اچھائی، اس میں ذات کی جو اچھائی یا برائی بیان کرے، اس میں ذات کی جو اچھائی یا اس میں ذات کی جو اچھائی یا برائی بیان کرے، کہ وہ اس کی صفت، اس کی حالت بیان کرے، اس کو کیا بولتے ہیں؟ صفت بولتے ہیں. اور اس موصوف جو اس میں ذات ہے. اور ایک چیز اور، تذکیر و تانیث جنس کے اعتبار سے اسم کی دو قسمیں ہیں، یا تو مذکر اور مؤنث. اور مؤنث بھی دو طریقے سے ہیں. یہ جو پڑھے مؤنث بھی دو طریقے، مؤنث دو طریقے کے ہوتے ہیں، دو طرح کے ہوتے ہیں. نمبر ایک مؤنث حقیقی، اور نمبر دو مؤنث مجازی یا مؤنث لفظی. مؤنث حقیقی، دوسرا مؤنث لفظی. ایک اور دوسرا مؤنث حقیقی، جیسے زینب، اور لفظی جیسے طلحہ. کہ اصل میں کیا ہے؟ مذکر ہے لیکن طائے مؤنث کا، جیسے فاطمہ لفظی ہے. ایک چیز اور، مؤنث کی ایک اور قسم ہے، اس کو کیا کہتے ہیں؟ مؤنث قیاسی اور مؤنث سماعی. ایک اور قسم ہے. قیاسی سماعی. قیاسی جو قیاس کے طور پہ، اور اس کے قیاسی کی کچھ علامتیں ہیں، جیسے کہ تائے تانیث کا ہونا قیاسی، تائے تانیث کا ہونا، اس کے بعد تائے الف مقصورہ کا ہونا، الف ممدودہ کا ہونا، الف مقصورہ الف ممدودہ کا ہونا. تانیث کی ایک اور قسم کیا ہے؟ قیاسی ہوگی یا سماعی ہوگی. یا تو وہ انہوں نے قیاس کر کے اس کو بنایا گیا ہوگا، یا پھر وہ جو اہل عرب سے سنا گیا ہوگا اس کو سماعی بولتے ہیں. جس کے کچھ اوزان کیا کہتے ہیں، آپ معلم انشاء میں پڑھ سکتے ہیں، وہاں دیا ہوا ہے، جس کے ہم آپ کو سنا دیتے ہیں. اذن، ارض، ارنب، اصبع، افعى، بئر، جحیم، جہنم، حرب، دار، ذراع، رجل، رحم، رحن، ریح، سقر، سن، ساق، شمس، شمال، ضبع، اور عروض، عصا، عقب، ابن، عقب، عین، فأس، فخذ، فلک، قدم، قوس، کأس، کتف، کرس، کف، نار، نعل، ناب، ورق، ید، یمین. اور ہواؤں کے جو نام ہیں وہ بھی کیا ہوتے ہیں؟ مؤنث سماعی ہی شمار کیے جاتے ہیں. اور اس طریقے سے مؤنث اب اس کی کیا چیز ہے؟
یہ جب اتنی باتیں سمجھ میں آ گئی تو آپ کو مؤنث کے کچھ جملے ہیں یعنی مرکب توصیفی کے کچھ جملے آپ کو بتا دیتے ہیں. ایک چیز اور سمجھ لیجئے کہ اسم کیا کہتے ہیں جمع کی دو قسمیں ہیں. جمع کی دو قسمیں ہیں. ایک جمع سالم, جمع مکسر. جمع سالم کہتے ہیں اس جمع کو جس میں واحد کا وزن سلامت ہو. جس میں واحد کا وزن سلامت ہو اس کو جمع سالم بولتے ہیں. اور جمع مکسر جس میں واحد کا وزن سالم نہ ہو. جمع سالم جس میں واحد کا وزن سالم ہو یعنی موجود ہو. اس کو جمع سالم کہتے ہیں. جیسے مسلمون سے مسلمون. اور جمع مکسر وہ جمع جس میں واحد کا وزن سالم نہ ہو اس کو جمع مکسر کہتے ہیں. جیسے قلم سے اقلام. اور جمع مکسر واحد مؤنث کے حکم میں ہوتا ہے. جمع مکسر کا حکم واحد مؤنث کا ہے. جو حکم واحد مؤنث کا ہے وہی جمع مکسر کا ہے. جیسے اگر آپ دیجئے اقلام قلم. اب اس کی اگر صفت لائیں گے تو کیا لائیں گے؟ اس کی صفت آئے گی جیدتون. اقلام جید عمدہ قلمیں, چند عمدہ قلمیں. اور یہ مثالیں ہوئی آپ کی. ایک چیز اور بتا دیکھیے اس میں ان میں سے کیا کیا پایا جاتا ہے. ایک ان پر بھی تنوین کیا ہے, تنوین ہے یعنی ان پر بھی رفع ہے تو ان میں سے ایک پایا گیا رفع. دوسرا کیا ہے یہ جمع ہے اور اصل میں جمع ہے, اصل میں کیا ہے واحد مؤنث ہے تو یہ بھی واحد مؤنث ہے تو کیا ہے مؤنث ہے. آپ یہ نہ دیکھیے یہ اصل میں کیا ہے یہ جمع ہے لیکن اس کی اصل کیا ہے جمع مکسر کی اصل کیا ہے واحد مؤنث ہے. اس لیے واحد مؤنث کی وجہ سے اس کی جو صفت لائی گئی وہ بھی واحد مؤنث لائی گئی ہے, جمع نہیں لائی گئی ہے. اگر یہ کیا ہوتا جمع مکسر کی جگہ جمع سالم ہوتا تو اس کی جمع بھی جمع سالم کی طرح سیم ٹو سیم لائی جاتی. اب ایک رفع ہے, دوسرا کیا مؤنث ہے, تیسرا کیا دونوں نکیرہ ہے. نکیرہ ہے مطلب دونوں پہ تنوین ہے. تیسرا کیا ہے, تیسرا کیا ہے واحد. واحد کیسے یہ کیونکہ یہ واحد مؤنث کے حکم میں اس لیے اس کو واحد شمار. تو 10 میں سے 4 بیک وقت پایا گیا کہ نہیں پایا گیا, اس لیے اس طریقے سے. اور جمع سالم جیسے واحد دے رہا ہے جیسا اس کا موصوف رہے گا ویسا, جیسے مسلمون. اور اگر جمع لائیں گے صالحون کیا چند مسلمون صالحون. آپ کہیں گے اس میں کیسے ہے تو اس میں کیا یہ رفعی حالت میں ہے کیونکہ آپ نے پڑھا جمع مذکر سالم کا اعراب کیا ہوتا ہے رفع
जमा मुज़क्कर सालिम का एराब, वाव माकल मफ्तू नून, वाव माकल मज़ूम नून। जमा सालिम का एराब क्या है, वाव नून के साथ, और तो यहां पे क्या है, वाव नून के साथ है, और यहां भी नून मफ्तूह के साथ है। और एक चीज क्या है, एराब वाव नून के साथ। दूसरा क्या है, मुज़क्कर है, मुज़क्कर है। तीसरा क्या है, नकीरा है। चौथा क्या है, जमा है। ये चार चीजें इनमें पाई गई। और अगर कोई बोले रिजालुन, ये चीज हम आपको नहव में पढ़ाएंगे, इसको हम वहां पे आपको अच्छी तरह समझा देंगे। आप चंद जुमले जो आप मौलिम इंशा के हैं वो मैं मौसू सिफत के वो मैं आपको समझा देता हूं, और फिर बात आगे लेकर चलेंगे। जैसे उसमें एक जुमला है क्या, बिन्तुन जमीलतुन, बिन्तुन जमीलतुन, एक खूबसूरत लड़की। तो इसके क्या होगा, बिन्त भी वही है, और ये क्योंकि ये मोन्नस कौन सी मोन्नस है, मोन्नस हकीकी है। ये मोन्नस है, उसी के साथ ये मोन्नस हकीकी है, इसलिए उसकी मोन्नस भी गोलता के लाकर यानी खूबसूरत लड़की। जैसे ये मोन्नस है, ये भी मोन्नस, ये इस पर एराब रफ़ा का है, इस पर भी एराब रफ़ा का है। और ये वाहिद है, ये भी वाहिद है। और क्या है, ये मारफा है, ये नकीरा है, ये भी नकीरा है। और अगर मारफा लिखेंगे जैसे अलबैतु, अलबैतु अलकदीमु, पुराना घर। और इसी को अगर हम लिख देना बैत, अलबैतु कदीमुन, तो ये क्या हो जाएगा, मौसू सिफत। ये मौसू सिफत नहीं रहेगा, ये मुब्तदा खबर हो जाएगा। तो अब मुरक्कब तौसीफी आप समझ चुके। तो अब हम क्या करेंगे, मुरक्कब जमा सालिम के एक और एराब आपको, चलिए वो वहां बता देंगे नहव में। जमा सालिम का जब एराब आएगा, और अगर वो क्या कहते हैं रफ़ई हालत में है तो वाव नून के साथ, वाव नून मफ्तू के साथ। और अगर नस्बी हालत में या मुस्लिमीना, मुस्लिमीना, जैसे रायतु मुस्लिमीन, मैंने देखा चंद मुसलमान मर्दों को। ये किस हालत में, मुसलमान मर्दों को देखा, तो या और नून के साथ। और अगर वही देखें मुस्लिमीन अस्सालिहीन, अस्सालिह, तो जैसा ये रहेगा वैसे ही सिफत, जो हालत में ये रहेंगे उसी हालत में ये रहेंगे। ये चीज़ हम आपको कंफर्म करा चुके हैं। और ये बता रहे थे कि अगर वो नस्बी हालत में या और नून के, नस्बी और जर्री हालत में या और नून के साथ, उसकी बहस आपको नहव में एराब के बहस में आपको पढ़ा दिया जाएगा। अब पढ़ते हैं मुरक्कब इजाफी। मुरक्कब तौसीफी के बाद मुरक्कब इजाफी। मुरक्कब इजाफी, मुरक्कब इजाफी कहते हैं दो इसमों को